खुदा के आशिक तो हैं हजारों, बनों में फिरते हैं मारे मारे। मैं उसका बंदा बनूंगा जिसको खुदा के बंदों से प्यार होगा। ये कहानी है एक फलाही इदारा की, ताबीर वेलफेयर फाउंडेशन, जो हुकूमत पंजाब के एक्ट 21 ऑफ 1860 के तहत रजिस्टर्ड है, जिसका आगाज आज से 3 साल कबल दो भाइयों ने एक तालीमी इदारा में 2 यतीम बच्चों की इंस्पायरेशनल कहानी से किया। वो कहानी इस कदर तकलीफ दे थी कि उसने एक इदारा की बुनियाद रखने की सोच दी। तवक्कल, पुख्ता आज़म और नेक नीति के साथ जब इन भाइयों ने रखते सफ़र बांधा तो माशरे से हम सुखन, हम ख्याल और हमदर्द अहबाब की कसीर तादाद उनके साथ मिलती गई और ये फलाही इदारा एक कारवां की शक्ल इख्तियार करता गया। उन 2 यतीम बच्चों की कहानी से मुतासिर होकर जब ताबीर वेलफेयर फाउंडेशन मुख्तलिफ तालीमी इदारों का विजिट किया तो सैकड़ों यतीम और मुस्तहिक बच्चे मुआशरे की सितम ज़रीफ़ी और बेहरा रवी में मुब्तला पाए। उन बच्चों के साथ होने वाले इस नारवा सलूक को देखते हुए ताबीर टीम ने मुखय्यर हजरात से राब्तों का सिलसिला किया। मुखय्यर हजरात के तावन और रहनुमाई से अल्हम्दुलिल्लाह अब तक ताबीर वेलफेयर फाउंडेशन 2000 से ज़ायद यतीम और मुस्तहिक तलबा व तालिबात में यूनिफॉर्म, बैग्स, जर्सियाँ और टोपियाँ बांट चुकी है। ताबीर वेलफेयर फाउंडेशन की टीम की दकीक और अमीक सोच सिर्फ स्कूल्स और कॉलेजेस तक ही महदूद नहीं रही, बल्कि भेरा, मियानी, गोग्याट, निमतास और हजूरपुर के दीनी मदारिस में कुरान पाक की तालीम हासिल करने वाले तलबा को भी सफ़ेद यूनिफॉर्म बाकायदा सिलवा कर तकसीम की जा चुकी है, ताकि उनके अंदर एहसास महरूमी और नाउमीदी की रविश जन्म न ले सके। तालीम के साथ तरबियत को पेश नज़र रखते हुए ताबीर वेलफेयर फाउंडेशन अब तक 2000 से ज़ायद तलबा व तलबात की मुख्तलिफ मोटिवेशनल ट्रेनर्स के ज़रिए करियर काउंसलिंग कर चुकी है। उन इदाराजात में यूनिवर्सिटी ऑफ सरगोदा, गवर्नमेंट टेक्निकल कॉलेज भेरा, गवर्नमेंट टेक्निकल कॉलेज सरगोदा, ई लाइब्रेरी सरगोदा, गवर्नमेंट हाई स्कूल हजूरपुर, स्कूल वेरोवाल, गवर्नमेंट हाई स्कूल मियानी और ताबीर करियर काउंसलिंग सेंटर हजूरपुर शामिल हैं। तालीमी सरगर्मियों का सिलसिला जारी ही था कि इसी असना में कोरोना वायरस जैसी मोहलिक मर्ज ने पूरी दुनिया को अपनी लपेट में ले लिया। लाखों लोग बेरोजगार और बीमारियों में मुब्तला होने लगे। ताबीर फाउंडेशन की टीम ने इस मुश्किल घड़ी में इंसानियत की फलाह व बहबूद के लिए तालीमी सरगर्मियों को मौखर कर दिया और इस मौसी मर्ज से मुतासर होने वाले गरीब और नादार लोगों के लिए अपनी खिदमात सर्व करने का अज़म किया। ताबीर वेलफेयर फाउंडेशन की टीम ने मुखय्यर हजरात के तावन के साथ अपनी सेहत की परवाह किए बगैर रात की तारीकियों में सफेद पोश तबका की इज्जत नफ्स का ख्याल रखते हुए 3 माह के कलील अरसा में 8.5 लाख का राशन 625 फैमिलियों में तकसीम किया। इस काम को मुनज़्ज़म अंदाज में पाया तकमील तक पहुंचाने के लिए ताबीर टीम भेरा, मियानी और हजूरपुर तश्कील दी गई। मास्क की किल्लत के दौरान घरों में दर्जी बिठाकर बेहतरीन कपड़े के मास्क लोगों में तकसीम किए। कोरोना वायरस में जहां सारी दुनिया खौफ व हिरास का शिकार थी, वहीं पर लोगों की जानो माल की हिफाजत के लिए हमारी पुलिस फोर्स, डॉक्टर्स और पैरामेडिकल स्टाफ रात दिन मसरूफ़ अमल रहे। ताबीर वेलफेयर फाउंडेशन की टीम ने फ्रंट लाइन पर काम करने वाले इन जांबाजों को खिराज तहसीन पेश करने के लिए रमज़ानुल मुबारक की बाबरकत घड़ियों में अफ्तार पैक का एहतमाम किया और उनकी हिम्मत और हौसलों को मजीद तकवीयत दी। और ईद उल फितर के मौका पर 200 से ज़ायद गरीब बच्चों में कपड़े और 2-2 हज़ार के ईद गिफ्ट तकसीम किए। फिजिकल प्रोजेक्ट्स में ताबीर लाइब्रेरी एंड करियर काउंसलिंग सेंटर हजूरपुर लोगों की तवज्जो का मरकज है।
جہاں پر پورے پاکستان سے ہر مکاتب فکر سے تعلق رکھنے والے لوگوں نے کتب کے تحائف دیے، جن میں تفاسیر قرآن، سیرت نبوی، حیات صحابہ، تاریخ اسلام، تاریخ عالم، مائنڈ سائنسز، کیریئر پلاننگ، بزنس پلاننگ، جغرافیہ، علم و ادب، سائیکالوجی، سوشیالوجی، ناولز، شاعری، سفرنامے، سیاست، سیاحت اور مختلف قسم کے مقابلہ جات، نیوی، ISSB، PPSC، PMS، CSS وغیرہ پر مبنی کتابوں کا گلدستہ موجود ہے۔ مزید یہاں پر بچوں کی ذہن سازی، کردار سازی پر پروجیکٹر کی مدد سے مختلف قسم کے تربیتی پروگرام منعقد کیے جاتے ہیں۔ ہماری اس کاوش پر ڈپٹی کمشنر سرگودا، اسسٹنٹ کمشنر بھیرا، تعبیر کیریئر کاؤنسلنگ سینٹر کا وزٹ کیا اور تعبیر ٹیم کے اس مثبت اقدام پر تعریفی سرٹیفکیٹ اور شیلڈ سے نوازا۔ سوشل میڈیا اور ٹیچر کمیونٹی کے توسط سے جیسے ہی تعلیمی اداروں کے آفیسز کو تعبیر لائبریری اینڈ کیریئر کاؤنسلنگ کا علم ہوا تو ضلع بھر کے تمام تعلیمی اداروں کے آفیسرز، MEOs، DEO، CEO، گورنمنٹ اور پرائیویٹ کالجز اینڈ سکولز کے پرنسپلز اور اساتذہ نے وزٹ کیا اور تعبیر ٹیم کی حوصلہ افزائی کے لیے تعریفی اسناد اور شیلڈ سے نوازا۔ ان تمام تر فلاحی خدمات کو دیکھتے ہوئے الحمدللہ تعبیر ویلفیئر فاؤنڈیشن کے انسانیت کی خدمت میں مصروف عمل باقی تعلیمی ادارہ جات اور فلاحی فاؤنڈیشنز نے رابطہ شروع کیا اور ان خیر کے کاموں کو مزید آگے بڑھانے کے لیے مالی معاونت کی یقین دہانی کروائی۔ اب تک تعبیر آسان ایجوکیشن اسکالرشپ پروگرام کے ذریعے 11 مستحق اور قابل طلباء و طلبات مختلف تعلیمی اداروں میں تعلیم کے زیور سے آراستہ ہو رہے ہیں۔ ان اداروں میں خصوصی کاوش اور تعاون سپیریئر کالج بھیرا، ریڈر کالج بھیرا، آئیڈیل پولی ٹیکنیکل کالج بھیرا، گورنمنٹ ڈگری کالج بھیرا، اسکائی ڈیجیٹل اکیڈمی میانی صف اول میں شامل ہیں۔ تعبیر ویلفیئر فاؤنڈیشن مختلف فلاحی فاؤنڈیشنز کی مالی معاونت کو برے کار لاتے ہوئے درجن سے زائد سلائی مشینز مستحق بچیوں اور بیوہ عورتوں کو دے چکی ہے، جس سے وہ گھر بیٹھ کر اپنا رزق حلال کما سکتی ہیں۔ تعبیر میڈیکل اسکیم کے ذریعے مختلف اسپیشلسٹ ڈاکٹرز اور پیرامیڈیکل سٹاف کی خدمات کو برے کار لاتے ہوئے لاتعداد لوگوں کو علاج و معالجہ میں آسانیاں فراہم کر چکی ہے۔ تعبیر روزگار اسکیم کے ذریعے تعبیر ویلفیئر فاؤنڈیشن چند لوگوں کو چھوٹے چھوٹے کاروبار بنوا کر دے چکی ہے۔ تعبیر ٹیم کی باصلاحیت اور ہونہار کارکنان اپنی مدد آپ کے تحت جدید ڈیجیٹل سکلز فار ایگزامپل فری لانسنگ، ویب ڈیزائننگ، گرافک ڈیزائننگ، SEO، Amazon ایفیلیٹ مارکیٹنگ جیسی سکلز بہت سارے طلباء کو سکھا چکی ہے تاکہ وہ اپنے تعلیمی کیریئر کو مزید بہتر بنا سکیں۔ الحمدللہ ثم الحمدللہ ضلع سرگودا میں فلاحی کاموں کی خدمات پر سب سے ایکٹیو فاؤنڈیشن کا اعزاز ڈپٹی کمشنر سرگودا تعبیر ویلفیئر فاؤنڈیشن کو دے چکی ہے۔ اخوت یونیورسٹی لاہور میں بانی اخوت ادارہ ڈاکٹر امجد ثاقب صاحب کے زیر نگرانی ہونے والے فلاحی کانفرنس اور منڈی بہاؤالدین میں فلاحی فاؤنڈیشن کانفرنس میں تحصیل بھیرا کی نمائندگی کا اعزاز بھی تعبیر ویلفیئر فاؤنڈیشن کا مقدر بنا۔ تحصیل بھیرا کو ملک پاکستان کی سب سے مثالی اور فلاحی تحصیل بنانے کی طرف تعبیر ویلفیئر فاؤنڈیشن دن رات کوشاں ہے۔ مستقبل کے پروجیکٹس میں تعبیر ڈیجیٹل سکلز، تعبیر ایڈوانس کڑھائی اینڈ سلائی سینٹر فار ویمن، تعبیر ایمبولینس اور تعبیر ہاسپٹل ہماری فاؤنڈیشن کے بڑے خواب ہیں۔ احساس اور انسانیت کا درد رکھنے والے تمام احباب سے گزارش ہے، ان پروجیکٹس کی تکمیل ہمارے زور بازو ہیں۔
مالی معاونت کریں تاکہ دنیا کے ساتھ ساتھ آخرت کا ایک دیر پا وسیلہ قائم ہو سکے۔ پاکستان زندہ باد، تعبیر فاؤنڈیشن پائندہ باد۔